BSc BCom और BA साल अव्वल के तमाम तलबा व तालिबात का आज के इस लेक्चर में आप तमाम का इस्तकबाल है। इस मिखात दुआम में हम पढ़ रहे थे यूनिट फर्स्ट जो है दास्तान पर मबनी, जिसमें से हम दास्तान में सबरस और सबरस का जो पहला था वो हमने पढ़ चुका है, वो है सवाल करने की मुज़म्मत। उसमें हमने देख लिया है कि मतलब किस तरीके से सवाल करने या मांगने से एतराज करने से बचने की बातें कही है। आज हम यूनिट फर्स्ट दास्तान का जो दूसरी दास्तान है यानी बागो बहार, जिसको मीर अहमद दहलवी ने लिखा है। आज के इस लेक्चर में हम सिर्फ बागो बहार और उसके मुसन्निफ मीर अहमद दहलवी के बारे में ही बात करेंगे। असल जो मौजू है यानी इसमें से जो कहा गया है यानी एक हिस्सा वो 30 सैर तीसरे दरवेश की, उसका हम इंशाल्लाह आगे के में पढ़ेंगे। खैर कोई बात नहीं, सबसे पहले देख लेते हैं कि मीर अहमद दहलवी कौन है और बागो बहार क्या है। तो याद रखिए मीर अहमद दहलवी ये दहली के रहने वाले हैं। इनकी ज़बान इंतहाई सादा और आम फहम थी और इन्हें जब जॉन गिलक्रिस्ट फोर्ट विलियम कॉलेज, ये याद रखिए अंग्रेज हिंदुस्तान में आए तो अंग्रेजों ने यहाँ पर अपनी हुकूमत करने की कोशिश की, हुकूमत की भी 200 साल के ऊपर। तो यहाँ पर वो जब कारोबार करने आए थे, तिजारत करने के गर्ज से आए थे, तो यहाँ उनको मैन पावर यानी आदमी काम करने के लिए बहुत मुश्किल से मिल रहे थे। और जो उनका ज़बान था यानी अंग्रेज़ी ज़बान थी, अंग्रेज़ों की कौन सी ज़बान थी? अंग्रेज़ी ज़बान थी। और हिंदुस्तान के लोग हिंदी, उर्दू और दूसरी जो खड़ी बोली और मुख्तलिफ आम इलाकों की जो आम बोलियाँ थी वो बोला करते थे, जिसकी वजह से वो अंग्रेज़ों की अंग्रेज़ी समझने से कासिर थे और अंग्रेज़ यहाँ के लोगों की आम बोलचाल वाली ज़बान समझने से वो कासिर थे। जिसकी वजह से क्या होता था कि उन्हें अपना कारोबार करने की, तिजारत करने में बहुत ज़्यादा परेशानी आती थी। वो यहाँ पर आ तो गए, यहाँ पर अपने हुकूमत कायम तो कर लिया, लेकिन तिजारत करने के लिए भारतीय लोगों को एक मजदूर या क्या कहेंगे एक सादा तबके को मेहनत कराया के लेने के लिए जो चीज़ ज़रूरी थी वो थी कि ज़बान इंसान को ताल्लुकात को, राब्तों को बढ़ाने का एक ज़रिया है। जितना सामने वाला कह रहा है उतना सामने वाला अगर समझता है तो ये दोनों की जो बातचीत है, जो गुफ्तगू है, वो काबिले क्या हो जाएगी, एक मफहूम वाली हो जाएगी, एक फ़ायदे वाली बात हो जाएगी। लेकिन कोई सामने वाला कुछ कह रहा है और सुनने वाला उसको समझ नहीं पा रहा है, तो वहाँ पर क्या हो जाएगा, जो कम्युनिकेशन जो कहा जाता है वो फेल हो जाएगा, उसमें प्रॉब्लम आ जाएगा, उसमें दरार आ जाएगी। इसलिए तो अंग्रेज़ों ने ये समझ लिया था कि यहाँ के लोगों को अपने उनकी ज़बान समझने और अपनी ज़बान समझाने के लिए यहाँ पर एक कॉलेज कायम किया गया था, फोर्ट विलियम कॉलेज, जो 1800 ईस्वी में कायम हुआ था, जिसके प्रिंसिपल जॉन गिलक्रिस्ट ये थे, जिन्होंने जॉन गिलक्रिस्ट ये प्रिंसिपल थे। इन्होंने ये किया है कि उस वक्त के उर्दू ज़बान व अदब के जो बहुत माहिरीन थे उनको एक जगह जमा करके उनसे जो पुराने की फारसी में, अरबी में जो दूसरे मवाद था, अदबी मवाद, उसे कहा गया कि उर्दू ज़बान में उसको मुंतकिल करे और यहाँ के लोगों को वो चीज़ें क्या हो, पढ़ने में आए, ताकि वो दूसरे ज़बान, दूसरे बारे में समझ सके। और इस तरीके से फोर्ट विलियम कॉलेज में मुख्तलिफ माहिरीन एक जगह जमा हुए
اور مختلف طریقے کے ترجمے یہاں پر کیے گئے، یا مختلف تصانیف یہاں پر تحریر کیے گئے، جس کی وجہ سے اردو ادب میں ایک اچھا خاصا مواد یہاں پر جمع ہوا۔ اسی میں میر احمد دہلوی کا بھی انتخاب کیا گیا تھا کہ وہ دوسری جو زبانوں میں مشہور و معروف داستانیں ہیں انہیں کیا کرے، اپنی زبان یعنی اردو زبان میں، عام فہم زبان میں اس کو ڈھالے، اور تاکہ یہاں کے لوگوں کو یہ علم دوسرے زبانوں کا بھی کیا ہو، اس کا جو مواد ہے وہ سمجھ سکے۔ تو خیر، تو میر احمد دہلوی کو یہ ذمہ داری دی گئی تھی، تو انہوں نے سب سے پہلے کیا کیا، ایک داستان لکھی جس کا نام رکھا باغ و بہار۔ اس میں انہوں نے، میر احمد دہلوی نے 4 درویشوں کی کہانیوں کا ذکر ہے۔ یہ بات ذہن میں رکھنا ہے کہ کیا ہے، اس میں 4 درویش یعنی 4 درویش کا ذکر ہے، جو اپنے جو فقیری حالت میں ہے اور کیا کر رہے ہیں، وہ اپنی اپنی مراد پانے کے لیے بادشاہ آزاد بخت کی طرف جا رہے ہیں، اور وہ کیا کرتے ہیں، ایک شام بیٹھ کر اپنی اپنی کہانیاں، اپنی اپنی آپ بیتی مختلف انداز میں وہ کہتے ہیں، اور بادشاہ آزاد بخت چوری چھپے گنے قبرستان کے پاس ان 4 درویشوں کے کہانیاں قصے سنتا ہے، لیکن بہت زیادہ وقت ہونے سے 2 درویشوں کی داستان سننے کے بعد وہ کیا کرتا ہے، ان 4 درویشوں کو اپنے دربار بلا لیتا ہے، اور وہاں پر اپنی داستان بھی آپ بیتی بھی کہتا ہے بادشاہ آزاد بخت، اور اس کے بعد باقی کے 2 جو درویش ہیں، یعنی تیسرا درویش، چوتھا درویش، ان کی بھی آپ بیتی یہاں پر سنتا ہے۔ یعنی اتنے اچھے انداز میں یہاں پر یہ داستان تحریر ہے کہ اس کو بہت زیادہ پسند کیا گیا۔ اس کی وجہ یہ بھی تھی کہ میر احمد دہلوی نے اپنے ایک اردو جو زبان ہے وہ زبان کا استعمال کیا جو عام فہم ہو، جو سادی زبان میں ہو، جو ہر کسی کو آسانی کے ساتھ سمجھ میں آ جائے، ایسی زبان کا استعمال میر احمد دہلوی نے کیا ہے، جس کی وجہ سے یہ داستان بہت مشہور ہوئی، لوگوں نے اسے بہت پسند کیا، اور آج بھی یہی چیز کو کیا ہے، لوگ بہت سراہتے ہیں۔ اس میں 4 درویشوں کا الگ الگ ذکر ہے، اور وہ سب ایک جگہ جمع ہوتے ہیں، پھر بادشاہ آزاد بخت کے پاس پہنچتے ہیں، اور سب اپنے اپنے احوال بیان کر کے ایک جگہ جب ملتے ہیں تو وہ اپنے طریقے سے اپنی اپنی مرادوں کو پا لیتے ہیں۔ خیر، یہ جو درویش بھی ہوتے ہیں، یہ درویش نہیں ہوتے، بلکہ وہ کیا ہے، کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی ملک کے شہزادے ہوتے ہیں، بادشاہ ہوتے ہیں، اور وہ کسی وجہ سے اپنے غلطیوں کی وجہ سے کیا ہو جاتے ہیں، کسی نہ کسی طریقے سے مصیبت میں پھنس جاتے ہیں، لیکن کوئی انہیں مشورہ دیتا ہے کہ اس طریقے سے اس مقام پر پہنچو، اور اس سے بات کرنے کے بعد اپنی اپنی مرادوں کو پالو۔ وہی چیز یہاں پر بیان کی گئی ہے، کافی اہم فہم سے ہے۔ اس سے پہلے یہی ناول جو باتیں ہیں، یہ داستان، اس کو مرزا عطا تحسین نے بھی تحریر کیا تھا، جس کا نام رکھا تھا نو طرز مرصع۔ کہا جاتا ہے کہ یہ اس کا کیا ہے، ترجمہ ہے، لیکن بہت ساری باتوں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ میر احمد دہلوی نے اپنے طریقے سے اپنی زبان پر، اپنی زبان میں اپنے طریقے سے اس کو تحریر کیا ہے، اور اسی لیے اردو داستان میں باغ و بہار کو سب سے اعلیٰ مقام حاصل ہے، اور ایک بہت ہی اچھی اور دلچسپ کہانی یہاں پر مانی جاتی ہے۔ ہمارے نصاب میں اسی کا ایک چیپٹر یعنی باغ و بہار میں سے تیسرے درویش کی سیر، یہ اقتباس اپنے پاس یہاں پر رکھا گیا ہے، جو مختصر ہے، کیوں تو داستان پہلے ہی کہا جا چکا ہے کہ داستان کیا ہوتی ہے، بہت صفحات، سینکڑوں یا ہزاروں صفحات پر مشتمل ہوتی ہے، اس لیے، لیکن چونکہ نصاب کی مناسبت سے اور وقت کی کمی کے حساب سے ہمارے پاس صرف اور صرف سیر تیسرے درویش کی اس طریقے سے
यहाँ पर ये रखा गया है, जिसे हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे और समझेंगे कि किस तरीके से मीरा मन दहलवी ने तीसरे दरवेश की शहर का जिक्र किया है। जब तक के लिए दीजिए इजाजत। अल्लाह।